ड्रामा सीरियल सांवल यार पिया की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि अब आलियार फैसला कर चुका है वो पिया का हाथ मांगने इसके घर जाएगा। जैसे ही आलियार पिया के घर जाता है, जहां आलियार की मुलाकात सांवल से होती है, सांवल के हाथों आलियार मारा जाएगा या फिर पिया के आंसू सांवल को ऐसा करने से रोक देंगे, ये सब कुछ हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जैसा कि नाजरीन, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि सांवल सच्ची के घर पहुंच जाता है। वहां पर जाना सांवल की मजबूरी है, क्योंकि सांवल पिया की मदद करना चाहता है, जबकि सच्ची सांवल को अपने घर में देखकर बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है। सच्ची के लहजे में अजनबियत होती है, जिसे इसके दरमियान कोई दीवार खड़ी हो। सच्ची ऐसे बात करती है सांवल से जैसे कोई अजनबी हो, जिस पर सांवल सच्ची से कहता है, मुझे लगता है कि मैंने यहाँ पर आकर बहुत बड़ी गलती कर दी। तुम्हारा लहजा बता रहा है तुम्हें मेरा आना पसंद नहीं आया। जिस पर सच्ची सांवल से कहती है, तुम यहाँ पर आए हो मगर ये पूछना भी गवारा नहीं किया मैं कैसी हूँ। सांवल जवाब देता है, तुम एक आलीशान घर में रहती हो, तुम्हारा शोहर इतनी बड़ी पोस्ट पर है और तुम खुश भी नज़र आ रही हो, आगे पीछे नौकर चाकर है। मुझे नहीं लगता कि मुझे तुमसे पूछने की ज़रूरत है। तो ये सब कहकर जा रहा होता है। सच्ची उसे रोकती है, सांवल रुको, लेकिन सांवल नहीं रुकता और वहाँ से चला जाता है। सच्ची अपने ख्यालों में गुम बैठी होती है और जो वक्त उसने सांवल के साथ गुजारा होता है। नाजरीन, सांवल एक नाकाम आशिक और सच्ची टूटे हुए दिल के साथ वहाँ बैठी अपने ही ख्यालों में गुम होती है, जबकि नई आशिक यानी कि पिया जैसे ही यूनिवर्सिटी पहुँचती है तो वो चारों तरफ देखती है, लेकिन उसे आलियार कहीं भी नज़र नहीं आता और उसके लहजे में अजीब सी बेचैनी होती है और वो इधर उधर देख रही होती है, जो इस बात को जाहिर करती है कि वो भी आलियार से मोहब्बत करने लगी है। तभी वो जाती है और लुबना से पूछती है, आलियार नहीं आया, जिस पर लुबना उसे छेड़ती है, बड़ी बेचैनी हो रही है क्या है। लुबना से कहती है, बेचैनी तो कोई नहीं हो रही, बस मैं तो ऐसे ही पूछ रही थी, हमारा दोस्त है हमारे साथ बैठता है। जिस पर लुबना पिया को बताती है, आलियार ने मुझे बताया था जब तक तुम हाँ नहीं कर देती वो यूनिवर्सिटी नहीं आएगा। जिस पर पिया लुबना से कहती है, वो अपना टाइम क्यों वेस्ट कर रहा है, उसका फ्यूचर दाव पर लगा हुआ है, उसे समझाओ, मेरे चक्कर में पड़ के अपना फ्यूचर दाव पर मत लगाए। जबकि पिया खुद भी उलझन का शिकार होती है। नाज़रीन, एक तरफ पिया बेचैन है तो दूसरी तरफ आलियार को भी चैन नहीं आ रहा और वो फैसला कर लेता है कि वो पिया के घर जाकर उसके पेरेंट्स से बात करेगा और उसका हाथ मांगेगा। आलियार अपनी बाइक निकालता है और सीधा पिया के घर की तरफ रुख कर लेता है। जैसे ही वो पिया की गली में इंटर होता है तो सामने से टीपू उसे देख लेता है। अपने लड़कों से कहता है, इस बाइक वाले को रोको, मैं अभी आया। टीपू दौड़ता हुआ अंदर जाता है और सांवल से कहता है, भाई आपको पता है वो हीरो आया है। सांवल जो कि पहले ही आलियार को आते हुए देख चुका होता है और वो कहता है, कौन आया है। जिस पर कहता है, नहीं हीरो नहीं, वो विलन आया है। जिस पर सांवल मुस्कुरा कर कहता है, टीपू फैसला कर लो, हीरो आया है कि विलन आया है। टीपू के पीछे पीछे सांवल भी आ जाता है। सांवल के बंदे आलियार को रोक कर खड़े हुए होते हैं। तभी सांवल कहता है, तुम जैसे अमीरजादों का क्या काम है मेरी गली में, यहाँ वही होता है जो मैं चाहता हूँ। आलियार भी पीछे हटने वाला नहीं, वो गुस्से में कहता है, तुम हर आने जाने वाले की इन्वेस्टिगेशन करते हो। जिस पर सांवल मुस्कुराता है और कहता है, ये ना तुम्हारे बाप का घर है और ना ही सड़क, बल्कि ये मेरा मोहल्ला है, ना मीठा ना, यहाँ पर वही होता है और जो मैं चाहता हूँ और वही करते हैं जिसका मैं हुक्म देता हूँ। को ये सब सुनकर गुस्सा आता है तो वो हाथ उठाने की कोशिश करता है तो सांवल उसे रोक देता है, ना मीठा ना, हाथ उठाने की ज़रूरत नहीं है, तुम मेरे दरवाजे पे खड़े हो, मेरे मेहमान हो, इसीलिए मैं तुम्हारी इज्जत कर रहा हूँ। मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा, लेकिन ये मेरा मोहल्ला है, यहाँ पर सिर्फ मेरी चलती है और किसी बाहर वाले की नहीं चलती। पर सांवल तो आलियार को छोड़ देता है और आलियार सीधा पिया के घर पहुंच जाता है। टीपू ये सब कुछ देख रहा होता है, इसीलिए वो पिया के घर के करीब कान लगाकर खड़ा हो जाता है। जैसे ही ज़किया बेगम दरवाज़ा खोलती है, आलियार को देखकर परेशान हो जाती है। आलियार कहता है, क्या आंटी मैं अंदर आ सकता हूँ। जिस पर ज़किया कहती है, तुम यहाँ क्या करने आए हो बेटा, पिया तो यूनिवर्सिटी गई हुई है। तभी असलम साहब भी बाहर निकलते हैं और आलियार को देखकर परेशान हो जाते हैं। वो ज़किया से पूछते हैं, ये क्या करने आया है यहाँ पर। ज़किया उनसे कहती है, मुझे नहीं मालूम, बैठकर ही पता चलेगा। असलम कहता है, मैं तो अपने गिरा जा रहा हूँ, इसे बहुत जल्दी यहाँ से चलता करो।
یہ سب کہہ کر اپنے گراج چلا جاتا ہے۔ تبھی ذکیہ آلیار کے پاس جاتی ہے اور اس سے پوچھتی ہے بیٹا کیا حال ہے، چائے پیو گے تم؟ جس پر آلیار کہتا ہے آنٹی مجھے آپ سے ایک ضروری بات کرنی تھی، مجھے آپ کو کچھ بتانا ہے۔ میں پیا کو پسند کرتا ہوں اور میں نے اس سے اظہار محبت بھی کیا تھا، لیکن اس نے انکار کر دیا کہ وہ مجھ سے شادی نہیں کر سکتی کیونکہ ہمارے سٹیٹس میں بہت فرق ہے۔ لیکن آنٹی میں اس سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں اور میں اس کے انکار کا جواب برداشت نہیں کر پاؤں گا۔ مجھے صاف انکار کر دیا تھا لیکن میں ہی اس کا رشتہ مانگنے آ گیا۔ ہمارے سٹیٹس میں فرق تو ہے لیکن میں اس فرق کو مٹانا چاہتا ہوں۔ میں اپنے والدین سے کہوں گا وہ ہماری شادی کے لیے مان جائیں گے۔ جس پر ذکیہ کہتی ہے بیٹا یہ فیصلہ تو بڑوں کے کرنے کا ہوتا ہے، اگر تم اپنے بڑوں کو لے کر آتے تو میں ضرور اس پر نظر ثانی کرتی، لیکن اب میں تمہیں بتا رہی ہوں بلکہ ایک مخلصانہ مشورہ دے رہی ہوں کہ پہلے تم اپنے پیرنٹس کو مناؤ پھر اس کے بعد ہمارے گھر آنا۔ اور بیٹا ہر گھر کے فیصلے گھر کا بڑا کرتا ہے اور ہمارے گھر کے بڑے پیا کے بابا ہیں، میں ان سے اس بارے میں بات کروں گی، تم بھی اپنے پیرنٹس سے بات کرنا اور انہیں کہنا کہ وہ پراپر پیا کا رشتہ لے کر آئیں۔ تو آلیار کہتا ہے آنٹی بس آپ ایک بار پیا کو منا لیں، میں اپنے پیرنٹس کو لے آؤں گا۔ دوسری طرف پیا الجھی سی گھر واپس آ رہی ہوتی ہے۔ جیسے ہی وہ اپنی گلی میں پہنچتی ہے تو سامنے آلیار کی بائک دیکھ کر چونک جاتی ہے۔ اسے اندازہ ہو جاتا ہے کچھ تو گڑبڑ ہے۔ وہ دوڑ کر گھر پہنچتی ہے تو سامنے دیکھتی ہے کہ آلیار اس کی ماں کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے اور اس کی ماں سے اس کا ہاتھ مانگ رہا ہوتا ہے۔ آلیار پیا کو دیکھ کر پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ اتنی جلدی واپس کیسے آ گئی۔ تبھی آلیار ذکیہ سے کہتا ہے آنٹی اچھا اب میں چلتا ہوں، مجھے کوئی ضروری کام ہے۔ آلیار تو وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تبھی ذکیہ بیگم پیا کے پاس آتی ہے اور اس سے کہتی ہے آلیار تم سے محبت کرتا ہے نا، اس نے تم سے محبت کا اظہار کیا تھا اور تم نے مجھے بتایا بھی نہیں، کل تم اسی لیے اتنی زیادہ پریشان تھی؟ پیا ذکیہ سے کہتی ہے لیکن میں نے اسے انکار کر دیا تھا کہ میں اسے محبت نہیں کرتی۔ جس پر ذکیہ کہتی ہے وہ بہت اچھا لڑکا ہے اور تمہارے لیے رشتہ مانگ کر آیا ہے، تم خود بتاؤ کیا تم اس کی محبت سے انکار کرتی ہو؟ کیا تمہارے دل میں اس کے لیے ذرا بھی محبت نہیں؟ پیا چپ کر کے کھڑی ہو جاتی ہے اور ذکیہ سمجھ جاتی ہے کہ کہیں نہ کہیں پیا کو بھی آلیار سے محبت ہو چکی ہے۔ پیا سے پوچھتی ہے کیا تم اسے بھول پاؤ گی؟ کیونکہ تمہاری شکل دیکھ کر تو مجھے لگ رہا ہے تم بھی اسے پسند کرنے لگی ہو۔ پیا پریشان ہو جاتی ہے اور چپ کر کے وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ذکیہ اس کے پیچھے پیچھے جاتی ہے اور اسے کہتی ہے بیٹا پریشان مت ہو، میں اسلم سے بات کروں گی، وہ مان جائے گا، ایسے اچھے رشتے روز روز نہیں آتے، اسی لیے تم ٹینشن مت لو۔ ناظرین ٹیپو وہاں پر کھڑا ساری باتیں سن رہا ہوتا ہے۔ وہ دوڑتا ہوا سانول کے پاس جاتا ہے اور اسے تمام حقیقت بتا دیتا ہے۔ تبھی سانول کو یہ جان کر بہت ہی زیادہ دکھ ہوتا ہے کہ ایک بار پھر سانول جس سے محبت کرتا ہے وہ اس سے دور ہوتی جا رہی ہے۔ یہاں پر تو مجھے ایسا لگتا ہے جیسے ہی سانول آلیار کے بارے میں معلوم کرائے گا تو اسے پتا چلے گا کہ آلیار اور کوئی نہیں بلکہ سیٹھ داؤد کا بیٹا ہے اور اسے شک ہو جائے گا کہیں وہ پیا سے کو دھوکہ تو نہیں دے رہا۔ جیسے ہی سانول کو یہ سب کچھ معلوم ہوگا وہ سیدھا پیا کے پاس جائے گا اور اس کو بتائے گا یہ جو آپ کا کلاس فیلو ہے نا، یہ سیٹھ داؤد کا بیٹا ہے جو آپ کے بابا کے گراج پر قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ پیا تو یہی سمجھے گی کہ سانول جھوٹ بول رہا ہے کیونکہ آلیار جو ہے وہ بہت ہی اچھی فیملی سے تعلق رکھتا ہے، جبکہ وہ سانول کی سچائی اس کے سامنے آ چکی ہے۔ اس لیے تو پیا یہی سمجھے گی کہ سانول آلیار سے بدلہ لینے کے لیے یہ سب کچھ کر رہا ہے۔ لیکن یہاں پر تو مجھے لگتا ہے کہ ایک بار پھر سانول کی محبت اس سے چھن جائے گی اور وہ پھر ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ رہ جائے گا، کیونکہ پیا اور آلیار ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں لیکن ان کا ملن نہیں ہوگا کیونکہ آلیار سیٹھ داؤد کا بیٹا۔ پیا کے رشتے کے سلسلے میں اسلم اور سیٹھ داؤد یعنی کہ موسیٰ جو کہ اس کا سب سے بڑا دشمن ہے، ان کی ملاقات ہوگی تو سیٹھ داؤد کو یعنی موسیٰ کو اسلم انکار کر دے گا اور وہ کہے گا کہ میں اپنی بیٹی اسے نہیں دوں گا، جبکہ سیٹھ داؤد یعنی موسیٰ کو یہ ہوگا کہ تم نے تو اپنی بیٹی بچپن میں ہی مجھے دے دی تھی اور یہ میری امانت تھی، اس لیے میں اسے تمہارے پاس نہیں چھوڑوں گا۔ تب سانول ہی ہوگا جو اسلم کی مدد کرے گا اور پیا کو سیٹھ داؤد کے چنگل سے نکالے گا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کیا پیا سانول کی باتوں پر یقین کرے گی؟ کیا سانول پیا کو آلیار کا ہوتا ہوا دیکھ پائے گا یا پھر آلیار کی جان لے لے گا؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔